जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एजाज कोहली और आप जुड़ चुके हो कश्मीर ट्रिब्यून के साथ। हमारे इस खास प्रोग्राम में आज जो मेहमान हैं, आप इनकी शख्सियत से तो वाकिफियत रखते ही होंगे। हमारे साथ मरकजी जामा मस्जिद दारुल उलूम महमूदिया कासिम नगर महेंद्र के इमाम खतीब मौलाना फतेह मोहम्मद हैं। आज हम इनसे बातचीत करेंगे माह रमजान और खासकर जो ये एतकाफ के हवाले से इनसे हम जानना चाहेंगे कि एतकाफ कितना जरूरी है और उसके तरीके क्या है। मौलाना साहब, आपका हमारे इस प्रोग्राम में खैर मकदम। जज़ाकल्लाह, वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मौलाना साहब, एतकाफ का वक्त आ चुका है, इसके हवाले से हमारे अवाम के लिए क्या कहना चाहिए? रमजानुल मुबारक एक सालाना रूहानी और ईमानी तरबियत की वर्कशॉप है और फिर रमजान के अंदर जो मखसूस आमाल हैं जो दूसरे महीनों में नहीं होते, उन आमाल में से एक एतकाफ का अमल है। एतकाफ का कुरान पाक में भी तज़किरा है और हदीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी इसका तज़किरा है। हदीस पाक के अंदर है, हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने अपनी जिंदगी के रमजान पाए, उन तमाम रमजान मुबारक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतकाफ फरमाया है। एक मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे रमजान का भी एतकाफ किया है। एक रमजान में या 2 रमजान में 20 दिन का एतकाफ किया है। लेकिन रमजान के आखिरी अशरे में, रमजान के 3 अशरे होते हैं, अशरे अरबी में कहते हैं 10 को अशरुन, तो पहले 10 दिन, दूसरे 10 दिन और आखिरी जो अशरा है, इस आखिरी अशरे में जिंदगी भर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद एतकाफ किया है। एतकाफ इसको के लफ्जी माना है रुकने के, और इस्तिलाही और शरई माना इसके ये है कि मर्द हजरात अपने आप को मस्जिद के अंदर 20 रमजानुल मुबारक की नमाज मगरिब से पहले से लेकर के और चांद नजर आने तक, चाहे चांद नजर 29 को आए चाहे चांद नजर 30 को आए, 10 या 9 दिन तक जो है वो अपने आप को मस्जिद के अंदर पाबंद कर ले मर्द, और बगैर जरूरत के 2 जरूरतें, एक होती है तभी फित्री जिस्मानी जरूरत, जैसे कज़ाए हाजत के लिए है, या अगर उसके घर से उसका खाना लाने वाला कोई नहीं है दूसरा आदमी, तो चलते चलते जाए खाना लेकर फौरन वापस आ जाए, इसके अलावा किसी जरूरत से मस्जिद से बाहर निकल नहीं सकता। और शरई जरूरत यह है कि अगर बंदा ऐसी मस्जिद के अंदर एतकाफ बैठा हुआ है कि जहां नमाज जुमा नहीं होती, तो दूसरी मस्जिद के अंदर नमाज जुमा की अदायगी के लिए वो जा सकता है, लेकिन रास्ते में रुक नहीं सकता। रास्ते में चलते चलते या गाड़ी में किसी से बात तो कर सकता है, इसको कहते हैं एतकाफ। और एतकाफ का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आदमी का अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक मजबूत होता है। वो सब कुछ छोड़ करके अहलो अयाल वगैरह को थोड़े वक्त के लिए मुकम्मल तरीके से यकसू होकर करके अपने आप को अपने मालिक खालिक के साथ जोड़ता है। सुन्नत है, सुन्नत को इसको कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा अलल किफाया, यानी अगर पूरी बस्ती में से एक आदमी या कुछ लोग जो है वो एतकाफ बैठ जाएंगे तो पूरी बस्ती वालों की तरफ से ये सुन्नत की अदायगी हो जाएगी। और अगर कोई भी नहीं बैठेगा तो सारी बस्ती वाले मर्द जो है वो सुन्नत छोड़ने के गुनाह के मुर्तकिब पाए जाएंगे। और इसका एक फजीलत इसकी मैं बता देता हूं कि फजीलत क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 1 दिन का एतकाफ करेंगे तो 10 दिन का है। फरमाया जो बंदा 1 दिन का एतकाफ करेगा, उस बंदे के और जहन्नम के दरमियान 3 खंडकें अल्लाह ताला रुकावट डाल देते हैं। और एक खंडक इतनी बड़ी है कि जितना जमीन और आसमान के दरमियान का खला है। मौलाना साहब, एतकाफ क्या घर में भी कर सकते हैं या मस्जिद में जरूरी है? औरतें घर के अंदर एतकाफ करेंगी और मर्द जो है उनके लिए एतकाफ के लिए मस्जिद होना जरूरी है। और मस्जिद भी वो जिसमें 5 वक्त नमाज होती है। अगर 5 वक्त नमाज वहां नहीं होती है तो वहां एतकाफ नहीं होगा। हमारे अवाम रमजान के बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैं इख्तिसार के साथ एक तो जो वक्त बाकी बचा है, देखिए रमजान मुबारक ऐसा महीना है कि इसका एक एक मिनट सेकंड जो है वो आदमी को वसूल करना चाहिए। हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे लिए आइडियल है, जो नमूना है, जो उसवा हसना है हमारे लिए, हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान मुबारक का चांद देख करके बिस्तरे से अलग हो जाते थे
اور پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ جب رمضان کے آخری 10 دنوں میں داخل ہوتے تھے، یعنی عشرہ اخیرہ جب ہوتا تھا، تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پوری طریقے سے خود بھی ساری رات بیدار رہتے، اپنے اہل و عیال کو، گھر والوں کو بھی بیدار رکھتے، رات دن جو ہے وہ عبادت کے اندر لگاتے، اور خاص طور پر ایک تو اعتکاف کا اہتمام، اور اعتکاف کا اہتمام بھی کیوں ہے، اس کی ایک خاص وجہ ہے کہ اعتکاف کے ذریعے آدمی شب قدر کو پا لیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، کہ شب قدر کو رمضان المبارک کی آخری عشرے کی طاق راتوں کے اندر تلاش کرو۔ تو اس کے اندر کبھی جو ہے شب قدر 21ویں رات میں ہو سکتی ہے، کبھی جو ہے وہ 23ویں میں ہو سکتی ہے، کبھی 25ویں میں ہو سکتی ہے، کبھی 27ویں میں اور کبھی 29ویں میں۔ تو جب آپ اعتکاف کے اندر ہوں گے تو گویا آپ کو یہ رات مل ہی جائے گی۔ جو لوگ اعتکاف نہ بھی کر سکے وہ طاق راتوں کے اندر زیادہ سے زیادہ عبادت کرے، صدقۃ الفطر کی ادائیگی کا اہتمام کرے، اسی طرح ایک دوسرے کو افطاری کرانے کا اہتمام کرے، اور مکمل طور پر گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ زندگی میں پھر یہ دن ہمیں نصیب ہو کہ نہ ہو، ایک مرتبہ جبریل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور جبریل علیہ السلام نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، برباد ہو جائے وہ مرد کہ جو وہ انسان، وہ مومن، وہ مومنہ کہ جو اپنی زندگی میں رمضان المبارک کو پائے اور پھر اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے اپنی بخشش نہ کروا لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کی اس بددعا پر آمین فرمائی۔ تو یہ موقع گنوانے کا نہیں ہے، باقی سارے کام ہوتے رہتے ہیں۔ میں تمام مسلمان برادری سے گزارش کروں گا کہ آپ کے اعمال خیر کا فائدہ ساری اللہ کی مخلوق کو ہوگا، چاہے حیوانات ہوں، کیڑے مکوڑے ہوں، چرند پرند ہوں، تو آپ جو ہے وہ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، اپنے ماضی کی کوتاہیوں، غفلتوں، گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کریں، اور اعتکاف کا مساجد کے اندر کل نماز عصر کے بعد سے اہتمام کریں۔ یہاں دارالمحمودیہ کے اندر اجتماعی مسجد میں اعتکاف ہوتا ہے، اور جو لوگ یہاں اعتکاف کرتے ہیں ان کی باقاعدہ تربیت کی جاتی ہے، قرآن سکھایا جاتا ہے، احادیث سکھائی جاتی ہے، نمازوں کا پڑھنے کا صحیح طریقہ بتایا جاتا ہے۔ اسی طرح اپنے اپنے علاقے کی مساجد کے اندر بھی جو ہے وہ اعتکاف کا اہتمام کریں اور شب قدر کو تلاش کریں۔ لیلۃ القدر وہ رات ہے کہ جس کی عظمت پر قرآن پاک میں 2 جگہ ذکر ہے، اور ایک مکمل سورت اللہ تعالیٰ نے شب قدر کی فضیلت میں اتاری ہے۔ قرآن پاک کے جہاں ختم ہو وہاں دعاؤں کا اہتمام کریں۔ ہمارے یہاں دارالمحمودیہ کی مسجد انور میں آئندہ کل تراویح میں قرآن پاک ختم ہو رہا ہے، دعا کا اہتمام کیا جائے گا۔ جو لوگ چاہیں وہ یہاں بھی شرکت کریں، اور جہاں جہاں مساجد میں قرآن پاک تراویح میں سنائے جا رہے ہیں اسے سنیں، اور ختم قرآن کی محفلوں کے اندر جو ہے وہ حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعاؤں کا اہتمام کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ ابھی یہ پروگرام جو ہم نے اعتکاف کے حوالے سے کیا، بہت جلد ہم فطرانے اور عید الفطر کے حوالے سے ہم پھر آپ کے سامنے روبرو ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ میں کولی صاحب